अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने जो वीडियो देखी वो सऊदी अरबिया के एक म्यूज़िकल कंसर्न का एक वीडियो क्लिप है, जिस पे उन्होंने वेस्टर्न से सिंगर बुलवाए और वो आके बेहया किस्म के लिबास पहन के और वो जो अल्फाज वहाँ पे दोहरा रही है एक मुक़द्दस सरजमीन पे, आप सुन के हैरान रह जाएंगे। वो जो सॉन्ग पे जो अल्फाज बोल रही है वो ये है कि खुदा अगर तुम मुझे सुन रहे हो, आपके रसूलों को भेज के तबलीग करना या हमें हिदायत का बातों का कोई फ़ायदा नहीं, अब हमें कोई नहीं रोक सकता। मेरे सामने यानी देवी के सामने सजदा करो, यानी मुसलमानों को वहाँ पे बोल रही है कि देवी के सामने सजदा करो, यानी मेरे सामने सजदा करो। और वो इतनी कमज़ोर है कि उसी दौर म्यूज़िकल कंसर्न के दौरान उसका सलवार फट गया, वो उससे भी नहीं रोक पा रही है और ये बोल रही है कि मेरे सामने सजदा करो। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मेरे भाइयों, आज हमें तौहीद के बारे में बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो को कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। वयअबुदून मिन दूनिल्लाह, और ये इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा उन हस्तियों की, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफउहुम, जो ना इन्हें कोई नुकसान दे सकती हैं ना कोई नफ़ा। अच्छा, फ़ौरन जब आप तौहीद के ऊपर आयात पढ़ें तो ये कहते हैं नहीं, हमने तो कभी किसी बाबे की इबादत की नहीं। देखिए जी, हम तो अल्लाह का बंदा ही मानते हैं। अगला हिस्सा छोड़ देते हैं। अल्लाह ताला नफ़ी सिर्फ इबादत के एतबार से नहीं कर रहा, बल्कि ये भी कर रहा है कि ये हस्तियां ना किसी को नुकसान दे सकती हैं ना नफ़ा। ना नुकसान दे सकती है ना नफ़ा। एक मरे हुए शख्स जो कब्र में पड़ा हुआ है, उसकी कोई इबादत नहीं करता, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये कीदा रखता है कि ये मेरी भैंसों का दूध खुश कर सकता है, इसके नाम की मैंने 11वीं ना दी तो मेरे ऊपर कोई मुसीबत आ सकती है। तो इसका क्या मतलब है कि आप उसे नफा नुकसान का मालिक मानते हैं, तो आप भी शिरकी कर रहे हैं। और शिरक क्या है? आधी आयत लेते हो कि हम तो जी इबादत तो कोई नहीं करते, अल्लाह ने तो इबादत करने वालों की नफी की है। सरकार साथ जिक्र किया है, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफउहुम, जो हस्तियां ना इन्हें नुकसान दे सकती हैं ना नफा दे सकती हैं। वयक़ूलूना, और ये कहते हैं हाउलाई शुफ़ाउना इंदल्लाह, वो कहते हैं नहीं, हम इनको तो पुकार ही नहीं रहे, ये अल्लाह के हुजूर हमारे सिफारिशी हैं। सेम वही मेंटालिटी ऐसी ना, दाता साहब को तो नहीं मांगते, अल्लाह के हुजूर साढ़े सिफारिशी ने, हम सुल्तानुल हिंद से तो नहीं मांगते, ये हम अल्लाह के हुजूर इन्हें अपना सिफारिशी मानते हैं। पीछे ही अल्लाह है। हाँ, ये नहीं है कि पीछे कोई और है, नहीं, पीछे अल्लाह है जी, सामने ही है। सरकार फिर इसका जवाब अल्लाह ताला ने जिस अंदाज में दिया है ना, वो ऐसा अंदाज है कि अगर हम खुद से देते तो ये कहते हैं कितनी गुस्ताखाना बात कर रहे हो। अल्लाह ताला फरमा रहा है, कुल अतुनब्बिऊन अल्लाह बिमा ला यअलमु फिस समावाति वला फिल अर्द, क्या तुम अल्लाह को वो बात बता रहे हो कि जो अल्लाह के इल्म में भी नहीं है, ना आसमानों में और ना जमीन के अंदर। हाय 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 हाय, अल्लाह के इल्म में तो कोई बात ऐसी है ही नहीं कि ना हो। अल्लाह ताला देखें गुस्से का इजहार, अल्लाह कह रहा है कि मनु पे दस दो कि इस फारशी ने मेरे हुजूर मैं मुकर्रर कीते, मनु तो कोई नहीं पता कि मैं कोई बंदा मुकर्रर कीता होया। हाय हाय हाय, अल्लाह को तो पता ही नहीं है कि कोई दाता साहब भी हैं। अल्लाह कह रहा है मेरे इल्म में तो कोई नहीं कि मैंने किसी को दाता बनाया हो कि मेरे बिहाफ के ऊपर वो सिफारिशी होगा। सुब्हानहू व तआला अम्मा युशरिकून, पाक है वो हस्ती, बहुत बुलंद है हर उस शिर्क से जो लोग उसकी तरफ मंसूब करते हैं। और मुशरिकों, अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता, ये जो तुमने गलीज अकीदे वाबस्ता कर दिए और हस्तियों के साथ, अल्लाह को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। देखें जी, अल्लाह ताला तो अपने अकायद और नजरियात के एतबार से बिल्कुल सच्ची और खरी तौहीद कुरान में बयान कर रहा है। किसी को बुरी लगे, किसी को अच्छी लगे, अल्लाह ताला ने यह भी परवाह नहीं की कि लोग क्या बात करेंगे, किस लेवल पे उतर के अल्लाह ताला बता रहे हैं। आप देखें, इससे बेहतर और क्या अंदाज, सिंपल और बेहतर और बिल्कुल खुला डुला
اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اے نبی ان سے فرماؤ اتنبئون اللہ بما لا يعلم فی السماوات ولا فی الارض، کیا تم اللہ کو بتا رہے ہو وہ چیز جو اللہ کے علم میں تو زمین و آسمانوں کے اندر ہے ہی نہیں ہے، کہ کوئی اللہ نے اپنا کوئی سفارشی مقرر کیا ہوا ہے کہ جو نفع نقصان کا مالک ہے۔ جب ہم نئے ریورٹ ہوئے نا 2008-9 کی بات ہے، تو میں ایک اور سائٹ پہ اپنے بھائیوں کے ساتھ گیا، تو وہاں ایک دعوت اسلامی کے بھائی تھے، تو وہ نماز پڑھاتے تھے، ہم ان کے پیچھے نماز پڑھتے تھے رفع الیدین کے ساتھ۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ یار یہ کون سے لوگ ہیں کہ جو ہمارے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، کیونکہ ہمیں تو یہ لوگ مشرک اور کافر سمجھتے ہیں۔ اب انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ مخلوق کون سی ہے۔ تو خیر ہم نے ان سے گپ شپ شروع کی۔ کچھ عرصے بعد انہوں نے کہا جی آپ ہمارے گھر آئیں، چائے پلائیں آپ کو، اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم دعوت رکھیں، اور ہم چاہ رہے تھے ہم ان کے سامنے دعوت رکھیں۔ ہم ان کے گھر چلے گئے جی، انہوں نے وہاں سے جال حق نکالی۔ اب جال حق تو میں اس وقت پڑھتا تھا جب میری داڑھی بھی نہیں نکلی ہوئی تھی، 94 کے اندر FSE میں۔ اس میں جتنی چکر بازیاں دی گئی ہیں غیر اللہ سے پکارنے کے لیے، مدد مانگنے کے لیے، وہ ساری تو ہمارے علم میں تھی۔ تو وہ کہنے لگا آپ کو ہم پہ اعتراض کیا ہے؟ تو میں نے ان کو یہی آیات پیش کی کہ بھائی آپ کا جو عقیدہ ہے نا مرے ہوئے لوگوں کے بارے میں، ظاہری اس بات میں تو آپ کافر سے بھی مدد لیں، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، برائی میں الگ رہو۔ لیکن جو دعا ہے یہ صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے، إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، عبادت اللہ کی ہوگی، مدد اس سے مانگی جائے گی دعا والی۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو تکلیف میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے، وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے اس کی برائی کو دور کر دیتا ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے۔ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے جس کی یہ کوالٹیز ہوں؟ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ، بہت کم ہی تم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ تو میں نے کہا اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ جو اللہ کے سوا کوئی بھی ہستی، کوئی پیغمبر، جن، فرشتہ، کوئی بزرگ بابا جسے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دعا قبول کرتا ہے، گویا آپ نے اسے معبود مان لیا۔ تو کہنے لگا قرآن میں جس طرح توحید کے اعتبار سے آیات آتی ہیں یہ سب کی سب اس سے ریلیٹڈ ہیں کہ آپ انہیں اللہ کے پیرلل میں رب مانو۔ اگر اللہ کا بندہ سمجھ کے کرو تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ تو حزب اللہ ہے، اللہ کی پارٹی کے لوگ ہیں۔ تو میں نے اسے بتایا قرآن میں تو ایک آیت ایسی ہے جو آپ کے سارے وسوسے کو سیٹل کرتی ہے، بنی اسرائیل میں بھی ہے۔ سورۃ المائدہ سے میں نے کہا کہ یہ پڑھو۔ اب یہ وہ چیز تھی جو جال حق میں تو نہ انہوں نے لکھی، نہ یہ مسئلہ ان سے حل ہونے والا تھا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ المائدہ کے اندر عیسیٰ ابن مریم کو سینٹرڈ کر کے، ان کی ماں کو سینٹرڈ کر کے بالکل کھول کر توحید بیان کر دی۔ تو آیت نمبر یہ 75، مل مسیح ابن مریم الا رسول، عیسیٰ ابن مریم تو نہیں تھے مگر ایک رسول، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی رسول گزرے ہیں، وامہ صدیقہ، اور ان کی ماں سچی عورت تھی، کانا یاکلان الطعام، دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے، انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یؤفکون، دیکھو ہم اپنی آیات کتنی کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں، اور پھر ان کی طرف دیکھو جو الٹے پڑھے جاتے ہیں۔ قل اتعبدون من دون اللہ، اے نبی تم فرماؤ کیا تم اللہ کے سوا ان ہستیوں کی عبادت کرتے ہو؟ ایک تو من دون اللہ انہیں کہہ دیا جو یہ کہتے ہیں جی بتوں کے بارے میں، یہاں عیسیٰ ابن مریم اور ان کی والدہ کو من دون اللہ کہا، کیا ان کی عبادت کرتے ہو؟ تو کہنے لگا دیکھیں نا جی ہم تو عبادت نہیں کرتے، ہم انہیں اللہ کا بندہ مانتے۔ میں نے کہا نال لکھے ہے ما لا یملک لکم ضر ولا نفع، جو نہ تمہارے نقصان کے مالک ہیں نہ نفع کے، واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ ہی سننے والا علم ہے۔ میں نے کہا پچھلے حصے کو چھوڑ دے، اللہ نے کہا کہ عیسیٰ ان کی ماں نہ تمہارے نفع کے مالک نہ نقصان کے، تو شیخ عبد القادر جیلانی تھے شے ہی کوئی نہیں، عیسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں، تیرا عبد القادر جیلانی تھے شے ہی کوئی نہیں، مریم جیسا ہے ہی کوئی نہیں، تیری رابعہ بصریہ تھے شے ہی کوئی نہیں، اگر وہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہے لے جاؤ اپنے باپے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔
तो मेरे भाइयों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और बात समझ में आई होगी। और आपका क्या राय है, ये जो म्यूजिकल कंसर्ट सऊदी अरब में होता था, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।